औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं हूँ राना नासिर, सलाम को फरमाइए। मेहरबानी फरमा के जिन दोस्तों ने अभी तक, जिन बहनों ने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, राना नासिर खान मीडिया, तो मेहरबानी करके इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बिल्कुल फ्री है। और आप लोगों का हमारा नाता असल में जुड़ा रहेगा इसी बहाने। बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन कराम, आज हम बात करेंगे, बल्कि खुल के बात करेंगे कि जो अफ़गान भाई जो पाकिस्तान से वापस जा रहे हैं वो क्या ज़बान बोल रहे हैं, और उनके जो तालिबान के वज़रा हैं वो क्या ज़बान बोल रहे हैं। आज हम इस बारे में ज़रा खुल खला के बात करेंगे। तो उम्मीद है कि आपको ये मेरा तज़िया और न्यूज़ के साथ जुड़ा हुआ ये प्रोग्राम जनाब वज़ीर आज़म की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके साथ यकीनन बहुत सी ऐसी बातें हैं जो उन्होंने कही नहीं, लेकिन वो इशारा किनारे में कह भी गए हैं। तो उम्मीद है कि आप उसको गौर से और वीडियो पूरी देखेंगे। तो अब आगे चलते हैं। नाज़रीन इकराम, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है जनाब वज़ीर आज़म साहब की, काकड़ साहब की, जो खुद भी पख्तून है, तो लेकिन आपको पता है जब आप उस सौदे के ऊपर यानी कि वज़ारत उस्मा के ऊपर पहुंचते हैं तो वहाँ पे ना कोई पंजाबी होता है और ना कोई पश्तून होता है, बल्कि वहाँ पे आपके कंधों के ऊपर जो जिम्मेदारियाँ डाल दी जाती हैं आप उसको बहसीन तरीक आप उनको पूरी करने की कोशिश करते हैं। तो जनाब काकड़ साहब ने जो कल बहुत सी ऐसी बातें कही कि जनाब जो मैं आपको गोशगुजार करना चाहता हूँ और उनके ऊपर एक मुफस्सल तज़किया देना चाहता हूँ। सबसे पहले तो जनाब काकड़ साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की ये असल में रिटन थी, यानी कि ना वो इससे आगे जा सकते थे तो ना वो उनके कोई अपने अल्फाज में उनको बदल सकते थे। तो ये असल में पाकिस्तान की स्टेट का एक बयान था। स्टेट से मुराद मेरी तमाम अदारे हैं जो भी इस पाकिस्तान की हिफाजत के लिए जिन्होंने कसम खाई हुई है। तो जनाब काकड़ साहब ने बिल्कुल साफ लफ्ज़ों में कहा कि हमने अपने भाइयों को अफ़गानिस्तान में जो तालिबान हैं उनको बहुत समझाने की कोशिश की कि जनाब ये सब कॉन्स्पिरेसीज़ वो हमने फेल कर दी हैं और इंशाल्लाह हम उनको भी फेल कर देंगे, खा वो टीटीपी की शक्ल में हो या किसी भी शक्ल में हो। तो आप लोगों को अपने अंदर जो पाकिस्तान के मुखालिफ अंसर हैं उनको कंट्रोल करना होगा। और ये जो आए दिन आप हमारे बॉर्डर के ऊपर फायरिंग करते हैं, कभी हमारे फौजियों को शहीद करते हैं और कभी हमें एंगेज रखते हैं और कभी हमारे मुल्क में जो प्रॉक्सी है टीटीपी उसके ज़रिए आप वार करते हैं, तो जनाब इससे बाज रहा जाए। लेकिन उधर से जवाब वही कि उनके जो डेस्क में लोग बैठे हुए हैं कि जनाब ये हमारा कुछ किया जा रहा नहीं है, ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। ये जहाँ तक मेरी अपनी समझ है उसके मुताबिक मैं जो इंटरनेशनल एनालाइज में रिसर्च की है तो मुझे ये तालिबान का जो बयान है ये इससे मुझे बहुत शौक हुआ है कि पाकिस्तान ने उनसे जो जब तलक जोड़ा तो पूरी दुनिया की मुखालफत ली, और आज भी हम उनकी पूरी दुनिया की मुखालफत मोल लिए बैठे हैं, क्योंकि पूरी दुनिया ये समझ रही है कि जो तालिबान पाकिस्तान के दोस्त हैं और इधर ये गोल खिलाए जा रहे हैं कि 2000 पाकिस्तानी इनोसेंट पाकिस्तानी मासूम पाकिस्तानियों को प्रॉक्सी के जरिए शहीद करा दिया गया, और अभी तक ये पता नहीं और कितने जो हैं वो जन्नत के मुसाफिर बन जाएंगे। नाज़रीन इकराम, असल में ये जो टीटीपी का किस्सा है ये एक दिन में शुरू नहीं हुआ, और टीटीपी का किस्सा असल में पंजाबी और पख्तून के चक्कर में बनाया गया है, क्योंकि जो पख्तून हैं, जो हमारे अंदरूनी पख्तून हैं, उनके ऊपर ये ताकि हम लोगों में दरार डाली जा सके। तो लेकिन इंशाल्लाह इसमें उनको कामयाबी नहीं होगी, क्योंकि हमने पहले भी इंशाल्लाह उनको कामयाब नहीं होने दिया, तो इंशाल्लाह आगे भी अल्लाह ने चाहा वो कामयाब नहीं होंगे। तो लेकिन इनका जो ईंधन बन रहे हैं वो मासूम अफगान और मासूम पाकिस्तानी बन रहे हैं इन गंदी पॉलिसियों का। तो अभी पख्तून भाई, जो अफगान भाई जो पाकिस्तान से वापस जा रहे हैं अफगानिस्तान में, मैं उनको रोते हुए देख रहा हूँ, मैं उनको बिलखते हुए देख रहा हूँ, मैं उनके बच्चों को जो उनकी पढ़ी लिखी ख़वातीन हैं उनके मैं जब कमेंट सुन रहा हूँ, उनकी बातें सुन रहा हूँ, तो मुझे बहुत दुख हो रहा है कि कोई यहाँ जब कोई भी 40 साल के बाद किसी मुल्क को छोड़ के जाता है तो उसको यकीनन बहुत तकलीफ होती है। लेकिन ये किया जा रहा जो असल में क्या है, ये किसका है? ये उन्हीं गलीज सोचों का है कि जिन लोगों ने पाकिस्तान में अब एक नई आग लगाने की कोशिश की और इन मासूमों को जो पाकिस्तान के शहरी यकीनन नहीं है, उनका मुल्क वही अफगानिस्तान है, लेकिन उनको उस आग का ईंधन बनाने की कोशिश की। और पाकिस्तान इतना कमज़ोर भी नहीं है, पाकिस्तान इतना
یقینی طور کے اوپر اتنا ناسمجھ بھی نہیں ہے کہ وہ اس وار کو سمجھ نہیں سکتا۔ جناب ہمارے وزیر اعظم صاحب نے یہ نقطہ اٹھایا کہ آپ نے ہمارے 2000 افراد شہید کرا دیے اور جواب ندار، اور آپ ذمہ داری بھی قبول نہیں کرتے، تو اب ہم نے آنکھیں کھولنی ہیں اور ہم بالکل وہی فیصلہ کریں گے جو ہمارے مفاد میں ہوگا۔ ایک سوال تھا کہ جناب یہ جو 20,000 امریکن یا جو امریکہ نے اپنی پراکسی رکھی ہوئی تھی، جن لوگوں نے ویسٹرن کنٹریز کے لیے کام کیا افغانوں نے، تو ان کا کیا ہوگا؟ تو وزیر اعظم صاحب نے یہ فرما دیا کہ ان کو بھی واپس جانا ہوگا، ہم کسی کو یہاں پہ نہیں رکھیں گے، بلکہ ہم آخری انلیگل امیگرینٹ جو پاکستان میں بیٹھا ہوگا ان کے جانے تک ہم بالکل اپنی صفائی کریں گے مکمل۔ اب پاکستان میں ویزے کا اور پاسپورٹ کا نظام مکمل لے کے آئیں گے۔ ناظرین اکرام، اس کے ساتھ ساتھ دکھ کی بات یہ ہے کہ یہ جو انسانی المیہ ہے، میں دیکھ رہا ہوں کہ جو افغان سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان کے خلاف ایک طوفان کھڑا کر دیا گیا ہے، بلکہ آج 6-7 دن ہو گئے ہوئے ہیں افغان طالبان نے ان لوگوں کو وہیں پہ بارڈر کے پاس بٹھا رکھا ہے تاکہ دنیا میں پاکستان کے خلاف کتنی شدت سے، بلکہ جتنی شدت سے زہریلا پراپوگنڈا کیا جا سکے اور عام افغان کی نظر میں پاکستان کو جتنا گندا کیا جا سکے وہ کر رہے ہیں، اور اس میں کسی حد تک وہ کامیاب بھی جا رہے ہیں۔ لیکن پاکستان کے جو بلاگرز ہیں، جو پاکستان کے یوٹیوبرز ہیں، انہوں نے چپ سادھی ہوئی ہے، وہ صرف اپنے اندرونی معاملات میں گھسے ہوئے ہیں، لیکن وہ اس کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہا۔ تو امید ہے ان کو بھی کچھ ہوش آئے گی اور وہ اس پراپوگنڈے کا جواب دیں گے۔ ناظرین کرام، آگے چلتے ہیں۔ جناب اصل میں مسئلہ یہاں پہ ہو گیا ہے کہ طالبان کو یہ ان کا ذمہ میں یا ان کی سمجھ میں یہ آ گیا ہے کہ ہم نے امریکہ کو شکست دے دی اور امریکہ یہاں سے بھاگ گیا، لیکن وہ ان ایلیمنٹس کو نہیں جانتے جو اس کے پیچھے تھے، ان کو شکست دلوانے میں کس کا ہاتھ تھا۔ آپ جنرل ولیمز کی کتاب پڑھیں، آپ جنرل ولیمز کی جو کانگریس میں بیان پڑھیں، تو وہ یہ کہتا تھا کہ ہمیں افغانستان شکست نہیں دے سکتا تھا، ہمیں افغانی لوگ شکست نہیں دے سکتے تھے، ہمیں طالبان شکست نہیں دے سکتے تھے، ہمیں جو شکست دی ہے وہ پاکستان کی ISI نے دی ہے، پاکستان کے اداروں نے دی ہے، پاکستان نے دی ہے، تو ہمیں افغانستان کو چھوڑ کے ان کی سرکوبی کرنی چاہیے۔ بہرحال واللہ عالم، حقیقت جو بھی ہو، یہ اس کا کانگریس میں بیان ہے۔ اگر کسی بھائی کو پروف چاہیے تو یقیناً یوٹیوب کے اوپر جا کے وہ یہ بیان کو بھی دیکھ سکتا ہے اور اس کی کانگریس میں اسپیچ کو بھی دیکھ سکتا ہے۔ تو اب اصل میں جو طالبان کے لوگ ہیں ان کو اس غرور سے، اس ذمے سے نکل آنا چاہیے، کیونکہ حالات بدلتے ہوئے کبھی دیر نہیں لگتی اور کبھی یہ حالات اوپر جاتے ہیں، اور خاص کر افغانستان ویسے بھی ہمارا ایک ہمسایہ ملک ہے، ہمارا بھائی ہے، تو جناب ہمیں تو ان کے ساتھ ویسے بھی اچھے تعلقات رکھنے چاہیے، لیکن یہ یک طرفہ ٹریفک نہیں ہوگی بلکہ یہ 2 طرفہ ہوگی، ان کو بھی ہم سے اچھے تعلقات رکھنے چاہیے۔ آگے چلتے ہیں جی، کہ اب ایک بات ہوا ہے کہ یہ جو ڈیفینڈر لائن کا جو بمپو تھا وہ ڈیڈ ہو گیا، کیونکہ سب لوگوں کو پتہ چل گیا کہ پاکستان اپنے جگہ کے اوپر ایک سوورن ملک ہے اور افغانستان یقیناً ہمارا مسایہ ملک ہے، تو وہ کہاں کی ڈیفینڈر لائن اور کون سی ڈیفینڈر لائن، وہ سب ختم۔ اب پاکستان نے یہ علم اٹھا لیا ہے کہ ہم دنیا کو یہ بتا دیں گے کہ پاکستان اور افغانستان ایک کنٹری نہیں ہے، بلکہ پاکستان اور افغانستان جو ہے وہ 2 ملکوں کا نام ہے جن میں ایک سرحد ہے جس کو یہ لوگ ڈیفینڈر لائن کہتے ہیں، لیکن ہم اس کو انٹرنیشنل سرحد کے نام سے جانتے ہیں۔ بہرحال ان غلط فہمیوں کو دور ہونا چاہیے، ہمیں اچھے دوستوں کی طرح رہنا چاہیے، ہمیں اچھے بھائیوں کی طرح رہنا چاہیے۔ تو بہرحال یہ ہو گیا کہ اپنے افغان بھائیوں کو بھی اس غلط فہمی سے نکل آنا چاہیے کہ یہ ان کا ملک وہی ان کا ملک ہے جس کو وہ افغانستان کہتے ہیں، اور پاکستانیوں کا وہی ملک ہے جس کو وہ پاکستان کہتے ہیں۔ تو آپ کسی ملک میں جتنی دیر مرضی رہیں، لیکن آپ کو آخر جب اس ملک کے قوانین اجازت نہیں دیتے تو آپ کو واپس جانا ہوتا ہے اور آپ کو واپس اپنے ملک کی راہ لینی ہوتی ہے۔ یہی دنیا کا اصول ہے اور یہی ہوتا ہے۔ آپ سعودی عرب ہو یا دنیا کا کوئی بھی مسلمان کنٹری ہو، آپ اس میں لیگل نہیں رہ سکتے، غیر قانونی طور پر رہ نہیں سکتے، تو آپ کو واپس جانا پڑتا ہے۔ جہاں تک ہے جناب، ہر افغانی آپ کو کارڈ دکھا رہا ہے کہ جی میرے پاس کارڈ ہے، میرے پاس کارڈ ہے، لیکن وہ یہ نہیں بتا رہے کہ یہ کارڈ ایکسپائر ہو چکے ہیں، اور گورنمنٹ نے ابھی تازہ ترین اس میں توسیع کی ہے 6 منتھ کی، جو ابھی جناب وزیر اعظم صاحب نے اپنے خطاب میں بھی، اپنے پریس کانفرنس میں بتایا کہ ہم 6 منتھ تک اس کو ایکسٹینڈ کر رہے ہیں، اور لیکن یہ کہ ہم چاہتے ہیں کہ سب بھائی واپس چلے جائیں اپنے ملک میں، کیونکہ ہم تو یہ نہیں چاہتے کہ ان کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب ہوں۔ اب اسی میں ناظرین کرام ایک جو نیوز ہے وہ بڑی دھڑلے سے آئی ہے، وہ یہ کہ جناب 7 لاکھ افغانی بھائیوں کو ایران نے ڈیپورٹ کر دیا افغانستان میں، لیکن بڑے افسوس کی بات ہے اس کے اوپر نہ کسی نے کوئی پروپیگنڈا کیا، نہ اس کے اوپر کوئی پروپیگنڈا کیا، نہ کوئی یوٹیوبر بولا، نہ کوئی ان کا سوشل میڈیا نے کوئی بات اٹھائی، بلکہ طالبان نے بھی بڑی خاموشی سے 7 لاکھ لوگوں کو واپس آنے دیا اور وہ آ کے مرج ہو گئے وہاں پہ۔ اور بلکہ
उनके ऊपर कोई बात नहीं की गई, उनके ऊपर कोई बयान नहीं दिया गया। लेकिन पाकिस्तान में उल्टी गंगा बह रही है कि जिनको हमने एक पौधे को उठा के इतना जवान किया, आज वही जो है वो हमें छांव देने की बजाय हमारे ऊपर वो पत्थर बरसाने के लिए तैयार बैठे हैं। नाज़रीन इकराम, ये जो वज़ीर आज़म साहब ने जनाब प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसने असल में जो कौम परस्त जमातें हैं उनको भी डेड कर दिया। उनके पास इसका कोई जवाब नहीं है कि जो भी गैर कानूनी इस मुल्क में रह रहा है उसको जाना चाहिए अपने मुल्क में। अगर उसको आना है वापस तो अपना वीज़ा लेके आना चाहिए और उसको अपने पासपोर्ट के ऊपर आना चाहिए। तो हमारी मर्जी है कि हम किसी को आने दें या किसी को ना आने दें। नाज़रीन किराम, इसी के साथ में मैं इसको व्लॉग को आखिरी स्टेप की तरफ लेके जा रहा हूँ। वो ये कि जनाब जो कुछ भी हो जाए पाकिस्तानियों, इसके ऊपर यकीन रखो कि ये पाकिस्तान आपके लिए है। अगर आपके ऊपर कोई मुश्किल आई, आपको किसी मुल्क ने कोई रेफ्यूजी नहीं देना, आपको कुछ नहीं देना, इसलिए इसी पाकिस्तान को गरीमा जानो, इसी के लिए लड़ो, इसी के लिए मेहनत करो, इसी के लिए इसको ही जन्नत बनाने की कोशिश करो। आपको अपने हमसायों से किसी भी यकीनन किसी अच्छे इक़दाम की जो है उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। वरना आप देख सकते हैं कि अगर यही उल्ट होता, यानी पाकिस्तानी अफगानिस्तान में बसे होते, मैं कहता हूँ एक एक पाकिस्तानी को चुन चुन के वो वापस भेज देते। अभी मैंने चंद रोज़ पहले एक भाई का व्लॉग देखा तो उसमें बताया गया कि उसके पास 60 दिन का वीज़ा था। तो लेकिन उनके जो वहाँ पे जब वो काबुल की सैर कर रहा था तो जनाब उसको बताया गया कि इज़्ज़त के साथ आपके पास टाइम है, जितनी जल्दी हो सकता है वापस पाकिस्तान में लौट जाइए। ये क्या है? ये कौन सी दोस्ती है? ये कहाँ की दोस्ती है? ये तो दोस्ती नहीं हुई। ये तो ये हुआ कि हमें तो डेमोक्रेटिक कंट्री बनना चाहिए। हमें तो एक मुसलमान होने के नाते, जिसका आप बार बार इस्लाम का नाम लेते हो, उस इस्लाम को पहले लोगों के ऊपर नाफज करने के से पहले अपने ऊपर नाफज कीजिए। यही हकीकत है, यही रियलिटी है, इसी को आपने आगे लेके जाना है। यही हमारा दीन कहता है कि जो अपने भाई के लिए जो अपने लिए पसंद करते हो वो अपने भाई के लिए भी पसंद करो। मुनाफिकत नहीं चलेगी। पाकिस्तान एक सॉवरेन मुल्क है, आपको इसमें से जाना होगा, अपने अफगानिस्तान की तमीर तरक्की में हिस्सा लेना होगा और अफगान भाइयों को अपना जो मुल्क है उसको बनाना होगा। ये अब दुनिया बदल चुकी है, आपको लोगों की इमदाद के ऊपर नहीं रहना। आपके बहाने ही इले बहाने अब नहीं चलेंगे। आपको ये है कि इन बयानात में शिद्दत लाने की बजाय अपने मुल्क की खैर कीजिए, अपने घरों को आबाद कीजिए, अपने खेतों खलिहानों को आबाद कीजिए। ये आपके खेतों खलिहान आबाद होंगे तो दुनिया में बदनामी कम होगी। आपको आपकी और आपके क्या आप कहते हैं कि अकबल वतन द गुल वतन, तो जनाब गुल वतन में जाइए और उसकी तमीर तरीके में हिस्सा लीजिए। अंटिल नेक्स्ट टाइम क्लियर आना कुछ